आज इंशाल्लाह आज इंशाल्लाह आप लोग कल के जो हमने उसूल देखे थे उनकी प्रैक्टिस करेंगे। और आज आप लोगों का इंशाल्लाह जी, इरफा हैदर आप पढ़ना शुरू करें। من تدخل एक बार फिर पढ़ें गौर से। من تدخل जी, आप मुझे ये बताएं कि यहाँ पर नून साकिन आ गया है तो क्या इसके फौरन बाद गुन्ना होगा? नो इसके बाद के हरूफ को देखते हुए गुन्ना होगा। जी बताइए। हमने जो उसूल देखे थे इख्फा का मतलब होता है छुपा देना, यानी ना। और उसके लिए आपको ये बताया गया था कि आपने सबसे पहले जब कुरान ओपन करना है, आपको जब पढ़ना है गुन्ना के बारे में, तो आपने नून साकिन को ढूंढना है। अगर आप गुन्ना ढूंढना चाह रहे हैं ना कि कहाँ गुन्ना होगा, आपने नून साकिन को देखना है या तनवीन को देखना है। ये दो चीजें सबसे पहली शर्त है। अगर ये दोनों चीजें मौजूद हैं तो उसके फौरन बाद आपने देखना है कि हरूफ हलकी तो नहीं है। हरूफ हलकी है हमजा हा आइन हा गौन हा। हमजा हा आइन हा गौन खो, तो ये हरूफ हलकी हैं। और हरूफ हलकी जब आ जाएं तो हम वहां पर गुन्ना नहीं करते। क्या यहाँ पर हमजा हा आइन हा गौन खा में से कोई भी लफ्ज आया हुआ है नून के बाद? जी इरफा। जी मैम। नून साकिन के बाद आप मुझे बताएं कि क्या कोई नो भी नो, ऐसा नून साकिन के बाद में। नहीं आया हुआ? जी। ना तो हा है, ना हमजा है, ना आइन है, ना ही खौ है, ना ही हा है, ना यस। ही गौन। तो इनमें से कोई भी लफ्ज मौजूद नहीं है नून साकिन के बाद, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर हमने गुन्ना करना है। ओके। गुन्ना करके पढ़ें। من تدخل من من تدخل ठीक है, इसके बाद अगला लफ्ज देखें जो तनवीन के साथ है। उसमें भी तनवीन के फौरन बाद आपने हरूफ हल्की देखने हैं क्या मौजूद हैं। قوم قوم تجعلون ठीक है, कौमुन तजहलून। बारकल्लाह फीक। ठीक है, इसके बाद आप मुझे जीम से बनने वाले बोल के बताएंगी। أنجينكم जीम के ऊपर क्या है? أنجينكم أنج أنجين ठीक है, कोशिश करें। أنجينكم ठीक है, अनजई तक तो ठीक है। जो ना है इसको भी हमने, इसके ऊपर आप देखें एक छोटा सा अलिफ लिखा हुआ है। इसका मतलब है जी। कि आपने इसको एक अलिफ के बराबर लंबा करना है।
अंजयनाकुम, ना को थोड़ा सा लंबा खींचेंगे। इसके बाद ओके। अगला भी पढ़ लें। फसी फस फसिबुरुम जमी जमील फसिबुरुम जमील आप देखें सौत पर क्या है। फस फसिब फसिबुरुम जमील फस्वबरुन जमील। ठीक है, बारकल्ला फीक। इसके बाद आप अगला भी पढ़ दें दाल से। अन अंददन एक बार फिर पढ़ें। अंददन जी, अगर दाल के बाद अलिफ ना होता तो फिर आप कैसे पढ़ते? अन अंददन तब भी ऐसे ही पढ़ते तो फिर अलिफ पे होने का क्या मकसद है? इस अलिफ को भी पढ़ें, अगर ये अलिफ है यहाँ तो इसको पढ़ें आप। अन अंददन देखिए इसको, एक उसूल हमने पढ़ा था जो कि हरूफ मद्दा का उसूल था। उसमें अलिफ हमने के देखा ऊपर था हमजा हो अलिफ से पहले अगर जबर आ जाए यानी फतहा आ जाए तो हम उसे लंबा खींचते हैं। उस हरकत को यानी उस हर्फ को हम लंबा खींचते हैं। अब देखें, ओके दन, दा को थोड़ा ओके सा लंबा करेंगे। दन। अंददन ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट भी पढ़ लें। फुकाबदुन दरजातिन एक बार फिर पढ़ें, गौर से पढ़ें, ठहर ठहर के पढ़ें ताकि ओके आपसे कोई हरकत मिस ना हो जाए पढ़ने से। जी फुकाबदुन दरजातिन दराजत दराजातिन रॉ के ऊपर क्या एक छोटा सा अलिफ मौजूद है? दाल के ऊपर रॉ के ऊपर एंड पे जो लफ्ज है ना दराजात, इसमें देखें कि जी क्या रॉ के ऊपर अलिफ मौजूद है छोटा सा, खड़ा जबर जिसे कहते हैं। नो इसलिए हमने तीन रा को लंबा नहीं खींचना। जी दरोजातिन गलत हो जाएगा। ठीक है, इससे पहले आप उससे भी सबसे पहले वाले लफ्ज के ऊपर आए और उसको गौर से पढ़ें। फुका फुकाबदुन दराजातिन इसको ऐसे पढ़ा जाएगा, फा फतहा, वाव सुकून। यहाँ पर जब ये वाली कंडीशन आ जाए कि वाव साकिन हो और उससे पहले जबर आ जाए तो ये वाव को प्रोमिनेंट आपने करना है। फाउ, वाव को प्रोमिनेंट करना है। फाउ, फाउ, ओ, को की तरह पढ़ जाए। हर एक हर्फ के ऊपर आपकी नजर होनी चाहिए। हर हर्फ को आप बस, अगर जबर है तो बस उतना जबर के साथ पढ़ जाएं, अगर जेर है तो जेर के साथ पढ़ जाएं, और तेज तेज यानी देखें, फाउ, ओ, बस। कौ को इससे लंबा नहीं खींचेंगे, जबर को इससे लंबा नहीं खींचते। फिर आगे है बा, बिन। अगर आपसे सारे इकट्ठे नहीं पढ़े जा रहे होते, आप थोड़ा सा पॉज लेके इनको थोड़ा रुक रुक के पढ़ लें, लेकिन दुरुस्त पढ़ने की कोशिश करें, फिर बाद में इसको ज्वाइन करके इकट्ठा पढ़ लें। पहले जी देखें फऊ, फिर कौ, फिर बा, फिर बिन, फिर द, रो, जा, तिन, द। दाल के ऊपर जबर है तो द, रॉ के ऊपर जबर है तो रॉ, द रो, जा, तिन। ये जो जीम के ऊपर एक लंबा अलिफ है, खड़ा जबर, ये इसको जरा जी लंबा खींचना अलिफ की तरह। तो यूं फिर हमारे लिए पढ़ना आसान हो जाएगा और गलती के चांसेस कम होंगे। फौक जी बादिन दरजातिन। और इसके बाद अब हम गुन्नाब के ऊपर आएंगे, पहले आप अपना तलफ्फुज दुरुस्त कर लें। एक बार फिर पढ़ें इसे। फौकाबदुन दराजातिन लंबा नहीं खींचेंगे हम,
फौक जीम। जी। दिन, फौक। दिन को भी लंबा नहीं खींचेंगे। और दरवा पे रा को भी लंबा नहीं खींचेंगे। लंबा किसी को ना खींचे। अभी आप ऐसे ही पढ़ लें। एक बार आप बिल्कुल इसी तरह से दुरुस्त तरीके से पढ़ के बता दें। فوق بعد درجات. अब यहाँ देखें कि आपने फहू कौ को लंबा किया है, तो क्या कौ के बाद अलिफ मौजूद है? No. क्या कौफ के ऊपर मद है? No. इसका मतलब है कि हमने कौफ को जल्दी से पढ़ जाना है। फहू कौ, इससे लंबा नहीं खींचेंगे कौ को। जितना मैं बोल रही हूँ उससे लंबा नहीं खींचेंगे कौ। फिर पढ़ें। فوق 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 फहू कौ, بعد فوق فوق कौ को लंबा नहीं بعد करेंगे। فوق بعد درجات. बारक फीक, बिल्कुल ठीक। अब आपने कोशिश की अल्हम्दुलिल्लाह। एक बार फिर पढ़ें। ف- فوق بعد درجات. जिस तरह आपने कौ को छोटी सी लंबाई में लंबा करके पढ़ा ना, जैसे बस इसी तरह से तमाम हरूफ के ऊपर जब भी फतहा यानी जबर आ जाए, आपने इतना ही लंबा करना है। जैसे क, रो, बा, सा, बस इससे ज्यादा नहीं। तो यहाँ देखें दा, रो, दाल के ऊपर भी जबर है, रो के ऊपर भी जबर है। आपने इनको भी ज्यादा लंबा नहीं खींचना। द, रो, दैट्स इट। जब भी जबर आए इससे लंबा आपने नहीं खींचना इसको। दरो, जातिन। आप पढ़े। درجات. पूरा पढ़े आप लफ्ज। فوق فوق بعد درجات. दारा जातिन, दारा जातिन। فوق بعد درجات. बस रॉ को आपने स्ट्रेच नहीं करना, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर अब आपने किया है। अब आप देखें कहाँ पर तनवीन आ रही है, यानी दो जेर दो जबर दो पेश। उसको अब आप सेट करें, वहां गुन्ना करें। أندادا أندادا. ये दाल है, आपने इसको दौद नहीं पढ़ना, ये दाल ही पढ़ेंगे। और मैं أن आपसे फौक बादिन दरजात में पूछ रही हूँ कि हम कहाँ गुन्ना करेंगे? دعاء. दौद पे, क्योंकि वहां पर तनवीन है। बिल्कुल ठीक है, पढ़ें। فوق بعد درجات. ठीक है। बादिन दरजातिन, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी कोशिश काफी बेहतर है। अब आपने गौर से सुना है, बाकी सब भी जैसे पढ़ रहे होंगे आपने प्रैक्टिस करनी है इंशाल्लाह साथ के साथ। जी जी जी. नूर, नूर आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आइए. जी। अब आप पढ़ेंगी। ऐसा. अब आप पढ़ेंगी जीम वाले, जीम के सामने जो लिखे हुए हैं हरूफ, अल्फाज, वो पढ़ेंगी आप। أنجيناكم. ठीक है, गुन्ना कहाँ فصبر. होगा? جيم. जब भी हमने गुन्ना करना होता है तो वो या तो नून के ऊपर होता है, नून सुकून पर, या जी. तनवीन मौजूद हो तो वहां होता है। और यहाँ जीम पर तनवीन मौजूद नहीं है। नून. नून के ऊपर. जी। करें इसको गुन्ना। أنجيناكم. अंजयनाकुम, ठीक है। बारकल्लाह फीक। अगला भी बता दें। فصبر جميل. ठीक है, बारकल्लाह फीक। जी सहर गुल। सहर गुल, आपको मेरी आवाज आ रही है?
जी आ रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जाल के सामने जो अल्फाज लिखे हुए हैं वो पढ़िए। जैसे अनजुन, थोड़ा सा इसको ऊपर की तरफ कर करेंगे आप? जूम कर दें। जी ठीक है, थैंक यू। अनजुनुबिहिम, एक बार फिर पढ़ें। अनजुनुबिहिम। ठीक है, गुन्ना कहाँ होगा? जो साकिन के साथ है वो तो नून पे होगा, इन और नून के दरमियान। अन करें गुन्ना जुनूब, यहाँ। जी मैंने किया। अनजुनुबिहिम, फिर अनजालिका, आगे अगला भी लफ्ज पढ़ें। सिरा, सिरा अनजालिका। ठीक है, अगला भी। जी। खंसा। खंसा जा के सामने वाले हरूफ अल्फाज पढ़ें। मैं فمن زحزح يومئذ يومئذ अदीला आप पढ़ रही हैं, आप बुलंद आवाज में पढ़ें। فمن زحزح يومئذ زرقا ठीक है, आप इसमें बताएं गुन्ना कहाँ होगा, क्योंकि नून साकिन और तनवीन हमें नजर आ रहा है, तो उसके बाद हमने उसकी शराइत देखते हुए वहां गुन्ना करना है या नहीं करना वो डिसाइड होता है। मुझे बताएं यहाँ गुन्ना होगा या नहीं होगा। फमन फमन में होगा गुन्ना। करें गुन्ना। अ, नून साकिन और फमन जुहजिह यहाँ पर आप इसका इजहार कर रही हैं, फमन जुहसिहा, ये तो इजहार हो रहा है, गुन्ना कहाँ होगा। ये जो नून फमन साकिन है, नून साकिन के जुहसिहा, ऊपर इसको आप नाक में आवाज को छुपाएंगे नून की। फमन जुहसिहा। फमन जुहजिह इसके बाद अगला लफ्ज। यौमइज़िन जुर्का यौमइज़िन ज़ुरक़ा। यौमइज़िन जुर्का के बारे में लफ्ज ये खंसा। सीन, सीन के सामने वाले पढ़े। तुम, सीन के सामने वाले पढ़े। तुम, अगला लफ्ज। ठीक है, इकरा। शीन के आगे सामने वाले पढ़े। लिमा शाहिदा गफूरुन शकूर शकूरुन। शकूरुन ठीक है जी। शाइना, सौद के सामने वाले पढ़े। जी शाइना, आपकी आवाज नहीं आ रही। शाइना, अगर आप बोल रही हैं तो आपकी आवाज नहीं आ रही। सौद के आगे। जी। जी इरफा, अ, इरफा,
آپ سنائیں. سو کے سامنے والا. ولمن صبر ٹھیک ہے, شاباش. آگے. عملا صالحا بہت کے آگے. إن ضللت إن ضللت اس کے بعد اس سے اگلا. مسجدا ضرارا مسجدا ضرارا ٹھیک ہے. اس کے بعد تو کے سامنے والے. میرے من تین یہاں پر تا اور تو کا فرق رکھنا ہے, ٹھیک ہے. من تا اور طين تو کا فرق بالکل واضح رکھنا ہے, کیونکہ تین اور قین یہ دونوں الگ چیزیں ہیں, من ٹھیک ہے. طين وہ تین اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے وہ بھی ایک لفظ ہے قرآن میں استعمال ہوا, اور یہاں پر قین ہے تو سے, تو فرق کس کا ضرور رکھیں. من قین. جی اس کے بعد سماوات طباقا پھر سے. سماوات طباقا ٹھیک ہے, بارک اللہ فیک. اب ہم انشاءاللہ پریکٹس کریں گے قرآنی صورتوں کی. آپ اس کو پڑھیے. الرحمن الرحيم قل يا حي قل يا حي الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ایک بار پھر ما پڑھیں, شروع سے ولا پڑھیں, اس کو شروع کرتے ہیں. ولا ولا أنا پھر سے پڑھیں, شروع سے پڑھیں. قل يا حي الكافرون ایک لا بار پھر. قل يا قل يا حي الكافرون اس کو غور سے دیکھیں. پہلی جو آیت ہے اس میں آپ دیکھیں کہ یا کے بعد الف جو موجود ہے اس پر زبر ہے. اس کا مطلب ہے یہ آ بولا جائے گا, آ. قل جاء, آ تک, اس کے بعد ہے یا, اس کے بعد پھر یا آ رہا ہے, اس کے اوپر پیش ہے, اور اس کے اوپر شد بھی ہے. اس شد کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے اندر دو بار یا آ رہی ہے, ٹھیک ہے. اس میں دو بار یا ہے, ایک یا ساکن ہے, یعنی دوسری یا کے اوپر پیش ہے. کیسے؟ اگر آپ اس کو لکھ کے بتا دیں یہاں اسکرین پر تو زیادہ آسانی ہو جائے گی, جیسے کہ نارملی میں لکھتی ہوتی ہوں. اور دیکھیں, قل یا ایہا الکافرون. اگر آپ مجھے ہوسٹ بنا دیں تو میں انشاءاللہ پھر اسکرین پہ شو کر دیتی ہوں خود سے, اگر آپ سے نہیں ہو رہی ہے. جی دیکھیں, یا اور اس کے بعد الف ہے, ٹھیک ہے. اب یہاں پر دوسرے جو سٹیپ آ رہا ہے وہ پھر دوبارہ یا ہے, اور اس پہ شد ہے اور پیش بھی ہے. اب اس یا کو کیسے پڑھتے ہوتے ہیں؟ جب بھی کسی لفظ میں یہ شد ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر دو بار وہ لفظ موجود, وہ حرف موجود ہے, ایک بار ساکن اور ایک بار
اور ایک بار وہ پیش کے ساتھ ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر یہاں پر یہ ہر اس طرح سے نہ لکھا ہوا ہو جس طرح یہاں پر لکھا ہوا ہے، بلکہ اس طرح لکھا ہوا جس طرح میں ابھی بتاتی ہوں آپ کو. اس طرح سے موجود ہو. اب آپ مجھے بتائیں اسے کیسے پڑھیں گی؟ یا کیسے پڑھیں گی؟ یا دیکھیں آپ اس کو ایسے پڑھیں گی، یا عیش. عیش پہلے آپ اس الف کو اس کے ساتھ ملائیں گی، عیش، جی کیونکہ یہ ساکن ہے، آپ اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں لا رہی. تو یہ الف جو ہے یہ پہلے ساکن سکون والی یا کے ساتھ ملے گا، یا عیش. اس کے بعد پھر یہ اگلے پہ شفٹ ہو جائے گا، یو، یا عیش یو. تو جب بھی یہ یا شد میں آ رہا ہو تو اس کا کیا مطلب ہے کہ یہ اس کا یہ مطلب ہے کہ ایک بار اس میں ساکن والی یا ہے اور ایک بار اس میں پیش والی یا ہے، کیونکہ اس کے اوپر پیش ہے. اتنی بات سمجھ آ گئی آپ کو؟ عرفا آپ کو سمجھ آئیے؟ میم. ٹھیک ہے، اب آپ پڑھ کے بتائیں مجھے. ایو ڈسپلے پہ میں آپ کو دوبارہ کر دیتی ہوں انشاءاللہ. جی جی عرفا پڑھنا سٹارٹ کریں. الکافرون ایک بار پھر پڑھیں اور بلند آواز میں پڑھیں، سب کو آواز جائے نا تاکہ سمجھ سکیں. یا ایھا الکافرون کافرون، یہ کا جو ہے یہ نقطوں والا قوف نہیں ہے، یہ ڈنڈے والا کا. اس کو کافرون پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ کا. جی پڑھیں. قل یا ایھا الکافرون ٹھیک ہے. لا اعبد ما تعبدون بارک اللہ. ولا انتم عابدون ما اعبد غور سے پڑھیں. اعبد، دال جب ہم نے رکنا ہوتا ہے تو ہم جس حرف پر رک رہے ہوتے ہیں ہم اس کی حرکت نہیں پڑھتے، اس پہ پیش ہو، زبر ہو، زیر ہو، کچھ بھی ہم نہیں پڑھتے اسے. اعبد، دال ساکن ہو جائے گا. پڑھیں پھر سے. ولا ولا انتم عابدون ما اعبد اعبد، پہلے الف بولیں بعد میں عین بولیں. ٹھیک ہے. اعبد. اعبد بارک اللہ. ٹھیک ولا ہے آگے. ولا ولا أنتم عابدون ما عبدتم پلیز اپنے مائک میوٹ کر لیں سب. جی افرا پھر پڑھیں. ولا أنا عابد ما عبدتم یہاں دیکھیں کہ انا میں نون شد کے ساتھ نہیں ہے، اس کو انا پڑھیں گے، صرف انا نہیں پڑھ سکتے. ٹھیک ہے بس. پھر پڑھیں. ولا أنا عابد ما ولا انا. انا ہم ولا اردو میں بھی بولتے ہیں نا أنا انا، جی اردو میں بولا جاتا ہے نا انا، جی اس میں انا ہے.
انا انا خیر من. ولا ولا جی. أنا عابد ما عبدتم. عبدتم. عبدتم با کے اوپر فتحہ ہے. ولا آگے. ولا أنتم عابدون ما عبد. پھر غور سے پڑھیں. ولا انتم. اب یہاں دیکھیں انتم میں آپ نے عین نہیں پہلے پڑھنا, انتم نہیں پڑھنا, انتم. انتم. ولا أنتم عابدون ما عبدتم. ما اعبد. پیچھے بھی ہم نے اعبد کی پریکٹس کی تھی, یہاں پر بھی یہی ہے اعبد. لكم دينكم ولي دين. ولا انتم عابدون ما اعبد. کریں اس بار. ولا أنتم عابدون ما أعبد. اگلی بھی لائن پڑھ دیں. لكم دينكم ولي دين. اس آیت میں دیکھیں آپ, ولی کو لمبا نہیں کریں گے, ولیہ لام کے ساتھ ہی یا بول دیں گے, ولیہ. لکم دینکم ولیہ دین. لكم دينكم ولي دين. الحمدللہ. آپ کو کافی زیادہ پریکٹس کی ضرورت ہے افرا, سوری عرفا. آپ نے پریکٹس کرنی ہے کیونکہ ہماری جو حفظ کی کلاس نیکسٹ اسٹارٹ ہوگی اس میں یہ ضروری ہے کہ آپ کو پہلے بنیادی آپ کی جو تجوید ہے وہ بہتر ہو. اسی لیے ہم نے حفظ سے پہلے یہ تجوید کا ایک ویک کا ایک شارٹ کورس رکھا تھا, تاکہ آپ لوگ روزانہ کی بنیاد پر کورس جو ہمارے رولز ہیں وہ اپلائی کرنا شروع کر دیں قرآن پر. تو انشاءاللہ اگر آپ نے پچھلے لیکچرز نہیں دیکھے ہوئے تو آپ ان کو دیکھ لیں, کو سن لیں اور اس کی پریکٹس کرنا شروع کر دیں, تاکہ جب ہمارا جو سورۃ الملک کا حفظ سٹارٹ ہو تو آپ انشاءاللہ اس پوزیشن میں ہوں کہ آپ درست طریقے سے بہت خوبصورت انداز میں پڑھ سکیں. اور الحمدللہ بہت جلدی پک کر رہی ہیں, تو آپ کر لیں گے انشاءاللہ. جی. طلت مسعود. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی پڑھنا شروع کریں. جی بھائی ذرا پٹ کھول لوں. اگر آپ کو دیر ہے تو پڑھ لیتے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ٹھیک ہے, بارک ولا اللہ. آپ نے سنا دیا ہے. میں ایک بار پڑھ کے بتاتی ہوں. کچھ جی جی. ایسے حروف ہیں جن کو تھوڑا آپ نے پر نہیں کرنا, باریکی پڑھنا ہے. اچھا ایک بار میں پڑھ دیتی ہوں اور غور کریے کہ آپ کا کہاں ڈفرنس آ رہا ہے, اس کو ٹھیک بہتر کریں انشاءاللہ. قل يا أيها الكافرون. كافرون. ہے. لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم
ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بارک اللہ، آپ نے اچھا پڑھا، لیکن اس سے تھوڑا سا آئیڈیا آپ کو ہو چکا ہوگا سب لوگوں کو یہ انشاءاللہ کس قسم سے. ہاں پور نہیں پڑھنے تھے، میں نے وہاں پہ بھی پور کیے تو اس میں تھوڑا سا اور مت کو تھوڑا زیادہ کھینچ دیا میں نے کہیں کہیں. جی انشاءاللہ پریکٹس کریں گے تو ٹھیک ہو جائے گا. آئی فون کے نام سے جو یہاں موجود ہیں، اپنا نام سے آپ انٹر ہوا کریں. آپ پڑھنا شروع کریں. جی آپ تلاوت